Welcome back to our YouTube channel Knowledge Sharing. I am Abid Anwar, founder and CEO of Blueprint Trainer and a business coach. हमारा आज का टॉपिक है ऑप्टिमाइज योर ब्रेन विथ 5S टेक्निक. मैंने एक 5S के ऊपर पहले भी वर्कशॉप की थी, ये एक प्रेजेंटेशन दी थी, एक व्लॉग आपको दिया था मैंने, और ये बड़ा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और आज हम इससे वाकिफ़ नहीं हैं, लेकिन हमारी जो इंडस्ट्री है, जो ख़ास तौर पे जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है, वो सब उससे वाकिफ़ हैं 5S पे, और उसके ऊपर अप्लाई भी कर रहे होते हैं, चाहे वो डायरेक्ट एक्सपोर्ट कर रहे हो या ना कर रहे हो, या फिनिश प्रोडक्ट बना रहे हैं या पार्ट्स बना रहे हैं, वो सब वो हैं, चाहे दूसरी कंपनियों को सिर्फ पार्ट ही बना के दे रहे हैं, उनमें भी 5S है. 5S एक जापानी टेक्निक है. जितनी भी उसके अंदर प्रोग्रेस हुई है जापान के अंदर, आप देख लीजिए वर्ल्ड वार 2 के बाद बिल्कुल ख़त्म हो गए थे और बहुत ज़्यादा उन्होंने तरक्की की और बहुत जो है एक्सपोनेंशियली उन्होंने उसके अंदर आप देखिए कि वो उसके अंदर तरक्की की उन्होंने. उसके अंदर सबसे बड़ा जो रीज़न है वो 5S है, जिसके ऊपर उन्होंने सब कंपनियों ने काम किया, ख़ासतौर से टोयोटा ने बहुत काम किया. वो जितनी भी अपनी प्रोडक्टिविटी और क्वालिटी की जितनी भी मूवमेंट है, उसको बेस के लिए पहले करते हैं 5S अप्लाई करते हैं, फिर बाकी चीज़ें बाद में करते हैं, यानी क्वालिटी से पहले 5S करते हैं. और ये 1-2 दिन की चीज़ नहीं है, ये इसको कई महीने लगते हैं. पहले वो 5S को कंप्लीट करते हैं और उसके बाद फिर अपनी क्वालिटी और प्रोडक्टिविटी की मूवमेंट चलाते हैं वो. और इसके बाद ये नहीं कि एक दफ़ा अप्लाई करके भूल गए, वो कंटिन्यूसली इसका ऑडिट करते हैं. बेसिकली ये 5S जो है, ये है आपका वर्क प्लेस के लिए है, ख़ास तौर पर इंडस्ट्री के लिए, जिसको मैंने जापान से ट्रेनिंग भी ली और पाकिस्तान में मैं बहुत सारी वर्कशॉप्स इसके ऊपर 5S पे करा चुका हूँ और कराता रहता हूँ. अब आप आ जाइए इसके अंदर 5S के अंदर ये 5 ऐसे वर्ड हैं जो S से चलते हैं, जो जापानी वर्ड S से चलते हैं, जैसे सीरी, सीतोन, सीसू, सिकेट्सू, शिट्सू के ये 5 लफ्ज़ हैं जिसके ऊपर होते हैं. बेसिकली तो ये वर्क प्लेस के लिए और फिज़िकल सफाई सुथराई के लिए और चीज़ों को ठीक ठाक करने के लिए और अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए. लेकिन इसी टेक्निक को मैंने उसको किया है कि भाई हम इसको अपने ब्रेन के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं ना. सबसे ज़्यादा ज़रूरी तो हमारे ब्रेन की प्रोग्रेस है ना. ब्रेन प्रोग्रेस करेगा, हमारा ब्रेन ठीक होगा तो हमारी तरक्की होगी. तो इसलिए हमें ब्रेन के ऊपर ये काम करना चाहिए. 5S जो है उस पर अप्लाई करना चाहिए. पहला जो S है वो सेरोटोनिन है. सेरोटोनिन का मतलब है असॉर्टमेंट. जो गंद बला है, जो चीज़ें काम नहीं आने वाली है, जो बेकार चीज़ें, उसे निकाल दें. तो आप अपने जहन से जितनी नेगेटिव चीज़ें या आउटडेटेड चीज़ें आप उसे निकाल दीजिए, क्योंकि नथिंग इज़ कांस्टेंट एक्सेप्ट चेंज. चेंज तो आती रहती है. आपने जो कुछ पढ़ा है, पढ़ के आपने कोई डिग्री ली है, आपने जो ग्रेजुएशन किया है, कहीं से भी आपने किया है, किसी भी फील्ड के अंदर किया है, चाहे मेडिकल साइंस हो, चाहे इंजीनियरिंग साइंस हो, चाहे मैनेजमेंट साइंस हो, चाहे IT हो, उसके अंदर हर 10 साल के बाद आप देखिएगा मेजर चीज़ निकल जाती. और अगर आपने 20 साल पहले किया है तो आपका की सारी चीज़ें ही तकरीबन चेंज हो जाएंगी. तो आप उसे अपडेट रखना होगा. तो आपको अपने जहन से जो क्लस्टर जमा हुआ है, चीज़ें बेकार जमा हुई हैं, उन्हें दिमाग से निकालना होगा. आपको जो है आपको डी लर्न करना होगा. जो कुछ सीखा है उसे डी लर्न करना होगा, फिर री लर्न करना होगा. तो आपको अपने दिमाग के अंदर वही चीज़ें रखनी होंगी जो काम की होंगी, नॉलेज के हिसाब से भी, पॉजिटिव के हिसाब से भी, एटीट्यूड के हिसाब से भी, इमोशंस के हिसाब से भी, स्पिरिचुअल के हिसाब से भी. आपको सारी चीज़ें ये रखी. तो पहला S हो गया सीरी. दूसरा हो गया सीतोन. सीतोन का मकसद ये है कि आपको जब जिस चीज़ की ज़रूरत हो वो आपको अपने वक्त के ऊपर मिले. वो कब मिलेगी? कि जब आप कंटिन्यूसली आप स्टडी करते रहेंगे, अपने आप को अपडेट रखेंगे, अपनी नॉलेज को अपडेट रखेंगे. क्योंकि आप देखिए कि जहन से चीज़ें निकल जाती हैं. आप जितने अच्छे तरीके से एक चीज़ आप फोकस से पढ़ें, माइंडफुलनेस के साथ पढ़ें और उसे सीखें, तो वो चंद दिनों के बाद जहन से निकल जाती है. इसका मतलब है कि वो हमें बार बार पढ़नी है ना. जब भी वो आपके दिमाग में होगी ना, ज़रूरत के बाद वो काम आएगी ना. वरना आप ढूंढते रह जाओगे, आप अपने नोट्स देखोगे, इधर से उधर देखोगे, आप कहेंगे आपको मिलेगी नहीं. तो इसलिए इसका मकसद ये है कि आप अपनी नॉलेज को जो है वो अपडेट भी रखोगे और बार बार उसे पढ़ के आप अपना रिवाइव करोगे. आपके जहन के अंदर सारी चीज़ें होनी चाहिए.
اس کے بعد تیسرا ایسا آتا ہے سیسو، دیٹ از کلیننگ، صفائی. آپ کے دماغ میں جو کلسٹر اور جو گند جمع ہے، جو نیگیٹو چیزیں یا جو آؤٹ ڈیٹڈ چیزیں، اس کو آپ کو نکالنا ہوگا، آپ کو اسے ڈمپ کرنا ہوگا. ڈمپنگ کا ایک آسان طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک پیپر کے اوپر وہ ساری چیزیں لکھیں اور اس کے بعد اسے نکال دیں. تو آپ اس کو ڈمپ کریں، اور اس کے بعد پھر آپ ان 3 ایس کے اوپر، سیری، سیتون، سیسو، یہ جو بھی چیزیں آپ اس کے اوپر عمل کیجئے. آپ مہینہ، 2 مہینے، 3 مہینے تک آپ اس کے اوپر عمل کیجئے. جب بار بار عمل کریں گے اس کے اوپر اور نوئنگلی، کانشیسلی آپ کریں گے، تو آپ کا دماغ بہتر ہوتا چلے جائے گا. آپ کی برین کی ری وائرنگ ہو جائے گی، آپ کا برین بالکل سیٹ ہو جائے گا اور صحیح کام کرے گا. برین صحیح کام کرے گا تو آپ کی جو بھی کمانڈ آپ کو ملے گی، جو بھی آپ ڈیسیشن کرو گے، وہ بہتر ہوں گے. آپ کے چاہے وہ ٹیم کے حوالے سے ہوں یا انڈیویجول ڈیسیشن ہو، آپ کے ڈیسیشن بہتر ہو جائیں گے، آپ کا کام بہتر ہو جائے گا. اس کے بعد چوتھا ایس جو آتا ہے وہ سکیٹسو کا آتا ہے، اسٹینڈرڈائز. آپ یہ تینوں ایس کے اوپر بار بار عمل کریں گے تو آپ کا ایک اسٹینڈرڈ ہو جائے گا. اب آپ نیگیٹو باتیں نہیں کرو گے، آپ آؤٹ ڈیٹڈ باتیں نہیں کرو گے، آپ اللاجیکل باتیں نہیں کرو گے، آپ بحث مباحثہ نہیں کرو گے، آپ فضول کے آرگومنٹس نہیں دو گے، بحث نہیں کرو گے. آپ یہ آرگنائز ہو جاؤ گے، مستقل کام کرو گے. 2 مہینے، 3 مہینے، 4 مہینے جب یہ مستقل کام کرو گے تو آپ کا یہ اسٹینڈرڈ آف لائف ہو جائے گا. اب آپ کہیں کچرا اگلنا، کچرا پھینکنا نہیں کرو گے، گاربیج ان گاربیج آؤٹ نہیں ہوگا. آپ ہمیشہ اچھی باتیں کرو گے، پازیٹیو باتیں کرو گے ود اسمائل، اور اس کے ساتھ آپ کام کرو گے. اور اس کے بعد آتا آخری جو ایس ہے، سکیٹسو. سکیٹسو کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا ایک ڈسپلن بن گیا، آپ کا ایک مائنڈ سیٹ بن گیا. اب آپ غلط بات کر ہی نہیں سکو گے. آپ جتنا کسی کے ساتھ جھگڑا ہو رہا ہے، ایکسائٹمنٹ ہو رہی ہے، شور شرابہ ہو رہا ہے، چیخ چاڑا ہو رہا ہے، آپ اس کو سکون سے آپ لاجیکلی بات کرو گے، آپ دوسرے کو کام ڈاؤن کرو گے، اسے سمجھاؤ گے، اور آہستہ آہستہ دوسروں کا ایٹیچیوڈ آپ کے ساتھ بہتر ہو جائے گا. جب آپ کے ساتھ لوگوں کا ایٹیچیوڈ بہتر ہوگا، آپ کا لوگوں کے ساتھ ایٹیچیوڈ بہتر ہوگا، تو آپ پرسکون ہو جاؤ گے. سکون آپ کے لیے اچھے ڈیسیشن کے لیے ضروری ہے، ترقی کرنے کے لیے ضروری. کوئی بھی گاڑی اگر گرم ہو تو اس کی پرفارمنس اتنی اچھی نہیں ہوتی. اس لیے ہم گاڑی کے اندر مختلف میکینیکل چیزیں رکھتے ہیں. اس کے اندر آئل بھی رکھتے ہیں، انجن آئل بھی رکھتے ہیں، اس کے اندر جو ہے ہم ریڈیٹر بھی رکھتے ہیں تاکہ وہ ٹھنڈا ہونے کے بعد ہی، ٹھنڈے کے ساتھ ہی وہ اس کی پرفارمنس آئے گی نا. اگر گرم ہوگا تو اس کو ریسٹ دینا پڑتا ہے، تب اس کی پرفارمنس آئے گی. تو اگر ہمارا دماغ ٹھنڈا رہے گا، بہتر رہے گا تو وہ ہوگا. اور پھر اس کے بعد اس کو آڈٹ بھی کرتے رہیں، آپ اس کو چیک کرتے رہیں. آپ ایک جرنل بنا لیں اور اس کے اندر آپ اپنی امپروومنٹ نوٹ کرتے چلے جائیں کہ اب آپ میں کیا تبدیلی آئی ہے. آپ اپنے 5S کے اوپر کام کرتے رہیں اور نوٹ کرتے رہیں آپ کے اندر کیا تبدیلیاں آئی ہیں. اور اس کے بعد اگر آپ نے کسی دن کوئی غلط کام کیا ہے تو وہ نوٹ کیجئے، اور اس کے بعد آپ اپنا اس کے اندر وہ اکاؤنٹیبلٹی رکھیے کہ آئندہ میں ایسے غلط بات نہیں کروں گا. اس دوسرے کے شوز میں آ کے ہمیشہ سوچوں گا، بات کروں گا، اور جو میں نے فلانی بات بڑی اللاجیکل اور صرف بحث کی تھی، آئندہ میں نہیں کروں گا. تو آپ اپنی اکاؤنٹیبلٹی رکھیے، اور ڈیلی بیسس کے اوپر آپ اکاؤنٹیبلٹی رکھ سکتے ہیں نا. آپ جب سونے پہ جائیں تو آپ اس کی اکاؤنٹیبلٹی رکھیں. تو آپ ان ساری چیزوں کو دیکھیے اور اس کے حساب سے اس کے اوپر آپ عمل کیجئے، تو انشاءاللہ آپ کی زندگی بڑی پرسکون اور بڑی پروڈکٹیو ہو جائے گی. تو آج کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ پہ ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.